अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। फिंग ली युआन की जानिब से चीन अफ्रीका ख्वातीन के फोरम से खिताब। खारजा ताल्लुकात के कानून को चीन के खारजा कवानीन और जवाबित में बुनियादी हैसियत हासिल है, चीनी वजारत खारजा। चाइना मीडिया ग्रुप और हांगकांग खुसूसी इंतज़ामी इलाके की हुकूमत के दरमियान ताउन का एक नया दौर। और अब खबरें तफसील के साथ। सीपीसी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी सदर मुमलिकत और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने हाल ही में सीपीसी पार्टी की तामीर और तंजीमी कामों के बारे में अहम हिदायत जारी करते हुए निशानदही की है कि नए दौर और नए सफ़र में पार्टी के मिशन और काम को अमली जामा पहनाने के लिए पार्टी की तामीर और तंजीमी काम को मजबूत करने की ज़रूरत है। यह ज़रूरी है कि नए दौर में चीनी खसूसियात के साथ सोशलिज़म के तसव्वुर की रहनुमाई में एक मजबूत मुल्क की तामीर और कौमी अहया के अजीम मकसद को बेहतरीन तरीके से फ़रोग़ देने के लिए बेहतर तंजीमी ज़मानत फराहम की जाए। सीपीसी के क़याम की 102वीं सालगिरह के मौके पर शी जिनपिंग ने पार्टी की मरकज़ी कमेटी की जानिब से मुल्क भर में पार्टी के अरकान को मुबारकबाद पेश की। नेशनल ऑर्गेनाइजेशन वर्क कॉन्फ्रेंस 28 और 29 जून को बीजिंग में मुनक्किद हुई और इजलास में शी जिनपिंग की अहम हिदायत से आगाह किया गया। 29 जून को चीनी सदर शी जिनपिंग की अहलिया और ख़वातीन की तालीम के फ़रोग़ के लिए यूनेस्को की खुसूसी एलची फिंग ली युआन ने चीन अफ्रीका ख़वातीन के फोरम से वीडियो के ज़रिए खिताब किया। फिंग ली युआन ने कहा कि चीन और अफ्रीका हम नसीब मुआशरे के हामिल हैं और ख़वातीन चीन अफ्रीका दोस्ती के बड़े ख़ानदान की अहम रुकन हैं। चीन अफ्रीका ताउन फोरम के फ्रेमवर्क के तहत हालिया बरसों के दौरान चीनी और अफ्रीकी ख़वातीन ने इत्तहादी ताउन और मुश्तरका पेशरफ्त की एक शानदार तहरीक की तश्कील के लिए हाथ मिलाया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीन और अफ्रीका ख़वातीन के नस्बुलैन की तरक्की को बहुत अहमियत देते हैं। चीन ख़वातीन के हुकूक और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानूनी निज़ाम को फ़ाल तौर पर बेहतर बना रहा है, ख़वातीन की तालीम की सतह को बेहतर बना रहा है, ख़वातीन की इख्तरात की हिमायत करता है, माँ और बच्चे की सेहत की खिदमात को बेहतर बनाता है और ख़वातीन की हमा जहत तरक्की के लिए साजगार माहौल पैदा करता है। अफ्रीकी ममालिक ने ख़वातीन के हालात ज़िंदगी को बेहतर बनाने, ख़वातीन की गुर्बत को कम करने और गुर्बत से निजात दिलाने में मदद करने और ख़वातीन को कौमी और समाजी इंतज़ाम में हिस्सा लेने की तरगीब देने के लिए भरपूर कोशिशें की हैं और इसके मस्बत नताइज हासिल हुए हैं। ख़वातीन के नस्बुलैन की तरक्की के सफ़र पर चीन और अफ्रीका एक सी ख्वाहिशात रखते हैं और हमेशा साथी मुसाफिर रहे हैं। चीन की वजारत ख़ारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 28 जून को चीन की कौमी अवामी कांग्रेस की मजलिस कायमा की जानिब से मंजूर करदा अवामी जमहूरिया चीन के खारजा ताल्लुकात के कानून के हवाले से नामा निगार के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि खारजा ताल्लुकात का कानून पहला बुनियादी कानून है जो चीन की अहम खारजा पॉलिसियों, उसूली मौक़िफ़ और इदारा जाती निज़ाम की वजाहत पर तवज्जो मरकूज़ करता है और चीन के खारजा ताल्लुकात की तरक्की के लिए मजमूई तौर पर एहतमाम करता है। चीन के खारजा उमूर से मुतल्लिक़ कवानीन और ज़वाबित के निज़ाम में खारजा ताल्लुकात का कानून बुनियादी हैसियत रखता है, रहनुमा किरदार अदा करता है, आलमी अमन के तहफ़्फ़ुज़ और मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ देने की चीन की खारजा पॉलिसी के मकसद की अक्कासी करता है, पुरअमन तरक्की और मुश्तरका ताउन के लिए चीन की मजबूत तवक्कुआत की अक्कासी करता है, इंसानियत के हम नसीब मुआशरे की तामीर को फ़रोग़ देने में चीन के पुख्ता यकीन को ज़ाहिर करता है। इसके साथ साथ एक नई किस्म के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की तामीर और तमाम इंसानियत की मुश्तरका अक़दार को फ़रोग़ देने, बैनुल-अक़वामी इंसाफ़ को बरकरार रखने के लिए चीन के अज़्म और ज़िम्मेदारी को ज़ाहिर करता है। 29 जून को मुनक्किदा चीनी वजारत दिफा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि इत्तला के मुताबिक अमरीका, जापान और फ़िलिपाइन ने हाल ही में बहिराए मशरक़ी चीन और बहिराए जनूबी चीन में इलाकाई सलामती के चैलेंजों पर वसी पैमाने पर तबादला ख़याल करने के लिए सैफ फ़रीक़ी सिक्योरिटी इजलास मुनक्किद किया है और बहिराए जनूबी चीन में मुश्तरका मशक़ों को मामूल पर लाने का इजहार किया है। इस हवाले से चीनी वजारत दिफा का क्या तबसरा है? चीनी तर्जुमान चांग श्याओ गांग ने कहा कि हम इस बात पर इंतहाई तवज्जो देते हैं।
چین کا ہمیشہ موقف رہا ہے کہ دو طرفہ اور کثیر الطرفہ سیکیورٹی تعاون علاقائی امن و استحکام کے لیے فائدہ مند ہونا چاہیے اور اسے تیسرے فریق کے مفادات کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اس وقت بحیرہ مشرقی چین اور بحیرہ جنوبی چین میں صورتحال عمومی طور پر مستحکم ہے، لیکن خطے سے باہر کے کچھ ممالک اپنے مفادات کے لیے کارروائیاں کر رہے ہیں، فوجی اشتعال انگیزی میں ملوث ہیں، کیمپوں کے درمیان تصادم پیدا کر رہے ہیں اور علاقائی کشیدگی کو بڑھا رہے ہیں۔ خطے کے ممالک کو اس کے خلاف انتہائی چوکس رہنا چاہیے، دوسرے ممالک کے مفادات کے لیے اپنے مفادات کو نقصان پہنچانے سے گریز کرنا چاہیے۔ متعلقہ ممالک کو چین کے علاقائی اقتدار اعلیٰ اور سمندری حقوق اور مفادات کو نقصان پہنچانے اور صورتحال کو پیچیدہ بنانے والے کول و فیل کو روکنا چاہیے۔ چین کے شہر تھیانجن میں 29 تاریخ کو 3 روزہ 14واں سمر ڈیووس فورم اختتام پذیر ہوا۔ بین الاقوامی رائے عامہ عمومی طور پر اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ عالمی معیشت کو متاثر کرنے والے متعدد بحرانوں کے تناظر میں اس فورم کا انعقاد بین الاقوامی تعاون کو مضبوط بنانے اور معاشی ترقی کا ایک نیا انجن تلاش کرنے کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ موجودہ اجلاس میں شریک ویتنام کے وزیر اعظم فام من چن نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی یکجہتی کو مضبوط بنانا، کثیر الجہتی کو فروغ دینا اور لوگوں کو اولین ترجیح دینا ترقی کی اولین ترجیحات ہیں، اور کوئی بھی ملک اکیلے عالمی چیلنجوں سے نہیں نمٹ سکتا۔ 29 جون کو ہانگ کانگ خصوصی انتظامی علاقے کے چیف ایگزیکٹو لی جیا چھاؤ اور ہانگ کانگ میں سی پی سی سینٹرل پبلسٹی ڈپارٹمنٹ کے ڈپٹی ڈائریکٹر اور چائنا میڈیا گروپ کے ڈائریکٹر شین ہائی شونگ سے ملاقات کی اور دونوں فریقوں نے تعاون کو مزید گہرا کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں فریقوں کے اتفاقی رائے کے مطابق سی ایم جی ریڈیو ہانگ کانگ کو نشریات کے لیے متعدد بہترین پروگرام حوالے کرے گا۔ 1 جولائی سے سی ایم جی کے CGTN انگریزی چینل کو باضابطہ طور پر ہانگ کانگ کے عوامی ڈیجیٹل ٹیلی ویژن پلیٹ فارم پر نشر کیا جائے گا۔ چین کے ہانگ کانگ خصوصی انتظامی علاقے سے تعلق رکھنے والے نوجوان نمائندے شی چن رن نے 28 تاریخ کو اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 53ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ذاتی تجربے سے قومی سلامتی کے قانون کے نفاذ کے بعد ہانگ کانگ میں سماجی استحکام اور معاشی ترقی کی تازہ ترین صورتحال کا تعارف کروایا۔ شے نے کہا کہ 2019 میں ہانگ کانگ میں کچھ پریشان کن واقعات رونما ہوئے، جن سے ہانگ کانگ میں قانون کی حکمرانی، سماجی نظم و نسق اور معاشی ترقی کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہانگ کانگ میں قومی سلامتی کے قانون کے نفاذ کے بعد 3 سالوں میں انہوں نے ہانگ کانگ میں رونما ہونے والی مثبت تبدیلیوں کو خوب محسوس کیا ہے۔ شے نے کہا کہ آج کا ہانگ کانگ دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کے لیے سرمایہ کاری اور رہائش کا بہترین مقام ہے، اور یہ دنیا کی آزاد ترین اور سب سے زیادہ مسابقتی معیشتوں میں سے ایک ہے۔ 28 جون کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کے ترجمان نے ایک بیان جاری کیا، جس میں 26 تاریخ کو مقبوضہ فلسطینی علاقے میں 5500 سے زائد رہائشی یونٹس کو آگے بڑھانے کے اسرائیل کے منصوبے کی مذمت کی گئی۔ اپنے بیان میں گوتریس نے اس بات کا اعادہ کیا کہ آباد کاری کا توسیعی منصوبہ بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں کی صریح خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے اسرائیل کی حکومت پر مقبوضہ فلسطینی علاقے میں آباد کاری کی توسیع کے اپنے منصوبوں کو روکنے، اسے منسوخ کرنے اور اس سلسلے میں اپنی قانونی ذمہ داریوں کی مکمل تعمیل کی خواہش کا اعادہ بھی کیا۔ 28 جون کو فاکس نیوز کی طرف سے جاری کردہ تازہ ترین سروے کے مطابق امریکی FBI، سپریم کورٹ اور کانگریس جیسے اداروں پر امریکی عوام کا اعتماد 2017 کے بعد سے مسلسل کم ہوتا جا رہا ہے، اور اب یہ ریکارڈ کم ترین سطح پر پہنچ چکا ہے۔ 1/3 سے بھی کم ووٹرز کا کہنا ہے کہ وہ امریکی حکومت پر بھروسہ کرتے ہیں، جو 20 سالوں میں سب سے کم سطح ہے۔ سروے میں بتایا گیا ہے کہ FBI پر لوگوں کا اعتماد 59%، سپریم کورٹ پر 48% اور کانگریس پر اعتماد 34% تک گر گیا ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔